वजीर आजम का दौरा उज़्बेकिस्तान। कांग्रेस सेंटर ताशकंद में पुरतपाक इस्तकबाल, गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया। दोनों रहनुमाओं ने अपनी काबीना अरकान का तारुफ कराया। शहबाज शरीफ की आज उज़्बेक सदर से मुलाकात होगी। वफूद की सतह पर मुलाकातें मुख्तलिफ शोबों में ताउन की मफाहमती याददाश्तों और मुआहदों पर दस्तखत होंगे। शहबाज शरीफ कहते हैं अमन, खुशहाली और इलाकाई रवाबित के लिए दोनों मुल्कों का मुश्तरका विजन है। फौजी अदालतों में सिविलियन ट्रायल के खिलाफ इंट्रा कोर्ट अपीलों की समाअत। सिविल सोसाइटी के वकील फैसल सिद्दीकी के दलाइल जारी। कहा फौजी अदालतों के खिलाफ 5 रुकनी बेंच, 3 फैसले मौजूद हैं। तमाम जजेस ने एक दूसरे से इत्तेफाक किया था। जस्टिस अमीनुद्दीन ने कहा फैसला देने वाला बेंच ही नजरसानी, जबकि इंट्रा कोर्ट अपील लार्जर बेंच सुनता है। लार्जर बेंच मुकदमा पहली बार सुनता है, इसलिए पहले किसी फैसले का पाबंद नहीं होता। समाअत जारी। ऑपोजिशन जमातों की 2 रोजा कौमी कॉन्फ्रेंस आज होगी। आइन से खेलने वाली रवायात कबूल नहीं, ज्यादा मजबूर किया तो असम्बली की कार्रवाई नहीं चलने देंगे। महमूद अचकजई, सलमान अकरम राजा और दीगर की प्रेस कॉन्फ्रेंस। उमर अयूब कहते हैं मुल्क में जमहूरियत नहीं, पीटीआई ने इलेक्शन जीता है, वो दिन दूर नहीं जब बानी वजीर आजम होंगे। इत्तेहादी हुकूमत के साथ चलना मजबूरी, जानता हूँ तहरीरी मुआहदे के निकात पर अमल दरामद नहीं हो रहा। आइंदा बजट तक मसाइल हल होने का इंतजार करें। सदर मुमलिकत की लाहौर में पीपल्स पार्टी पार्लिमानी वफ्द से मुलाकात में गुफ्तगू। पीपी रहनुमाओं ने शिकायतों के अंबार लगा दिए। मगरबी किनारे में इसराइली जारियत फौरी रोकी जाए, जबर के जरिए सहकाम हासिल नहीं किया जा सकता। आलमी बरादरी फलस्तीन के साथ खड़ी हो। अक़वाम मुत्तहिदा में मुस्तकिल मंदूब आसिम इफ्तिखार की सलामती कौंसिल में गुफ्तगू। गजा में मुकम्मल जंगबंदी पर जोर। हमास और इसराइल में कैदियों के तबादले का नया मुआहदा तय। इसराइल आज 600 से ज्यादा फलस्तीनी कैदियों को रिहा करेगा। कैदियों की रिहाई मिस्र में होगी। इसराइली मीडिया के मुताबिक हमास 4 मुग़वियों की लाशें हवाले करेगी। कोई तकरीब नहीं होगी। अमरीका और यूक्रेन में नायाब मादनियात के हवाले से मामला तय पा गए। यूक्रेनी सदर ज़ेलेंस्की रवां हफ्ते अमरीका का दौरा करेंगे। ट्रंप से मुलाकात के दौरान मुआहदे पर दस्तखत करेंगे। अमरीकी सदर ने तस्दीक कर दी। सवात की वादी काला में बर्फबारी, वादी का हुस्न मजीद निखर गया। सयाह सफेद मोतियों की बरसात से लुत्फानंदोज। आजाद कश्मीर में भी रुई के गालों की बरसात। सिलसिला 3 से 4 रोज तक जारी रहने की पेशगोई। एबटाबाद में रिमझिम। और चैंपियंस ट्रॉफी के ग्रुप बी का अहम मैच, इंग्लैंड और अफगानिस्तान का डू और डाई मुकाबला आज लाहौर में होगा। सेमीफाइनल की उम्मीद बरकरार रखने के लिए दोनों को लाजमी फतह दरकार। ऑस्ट्रेलिया जनूबी अफ्रीका का मैच बारिश की नजर, दोनों टीमों को 1-1 पॉइंट मिल गया। वजीर आजम का दौरा उज़्बेकिस्तान। कांग्रेस सेंटर ताशकंद में पुरतपाक इस्तकबाल, गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया। दोनों रहनुमाओं ने अपनी काबीना अरकान का तारुफ कराया। शहबाज शरीफ की आज उज़्बेक सदर से मुलाकात होगी। वफूद की सतह पर मुलाकातें मुख्तलिफ शोबों में ताउन की मफाहमती याददाश्तों और मुआहदों पर दस्तखत होंगे। शहबाज शरीफ कहते हैं अमन, खुशहाली और इलाकाई रवाबित के लिए दोनों मुल्कों का मुश्तरका विजन है। फौजी अदालतों में सिविलियन ट्रायल के खिलाफ इंट्रा कोर्ट अपीलों की समाअत। सिविल सोसाइटी के वकील फैसल सिद्दीकी के दलाइल जारी। कहा फौजी अदालतों के खिलाफ 5 रुकनी बेंच, 3 फैसले मौजूद हैं। तमाम जजेस ने एक दूसरे से इत्तेफाक किया था। जस्टिस अमीनुद्दीन ने कहा फैसला देने वाला बेंच ही नजरसानी, जबकि इंट्रा कोर्ट अपील लार्जर बेंच सुनता है। लार्जर बेंच मुकदमा पहली बार सुनता है, इसलिए पहले किसी फैसले का पाबंद नहीं होता। समाअत जारी। ऑपोजिशन जमातों की 2 रोजा कौमी कॉन्फ्रेंस आज होगी। आइन से खेलने वाली रवायात कबूल नहीं, ज्यादा मजबूर किया तो असम्बली की कार्रवाई नहीं चलने देंगे। महमूद अचकजई, सलमान अकरम राजा और दीगर की प्रेस कॉन्फ्रेंस। उमर अयूब कहते हैं मुल्क में जमहूरियत नहीं, पीटीआई ने इलेक्शन जीता है, वो दिन दूर नहीं जब बानी वजीर आजम होंगे। इत्तेहादी हुकूमत के साथ चलना मजबूरी, जानता हूँ तहरीरी मुआहदे के निकात पर अमल दरामद नहीं हो रहा। आइंदा बजट तक मसाइल हल होने का इंतजार करें। सदर मुमलिकत की लाहौर में पीपल्स पार्टी पार्लिमानी वफ्द से मुलाकात में गुफ्तगू। पीपी रहनुमाओं ने शिकायतों के अंबार लगा दिए।
مغربی کنارے میں اسرائیلی جارحیت فوری روکی جائے، جبر کے ذریعے استحکام حاصل نہیں کیا جا سکتا، عالمی برادری فلسطین کے ساتھ کھڑی ہو۔ اقوام متحدہ میں مستقل مندوب عاصم افتخار کی سلامتی کونسل میں گفتگو، غزہ میں مکمل جنگ بندی پر زور۔ حماس اور اسرائیل میں قیدیوں کے تبادلے کا نیا معاہدہ طے، اسرائیل آج 600 سے زائد فلسطینی قیدیوں کو رہا کرے گا۔ قیدیوں کی رہائی مصر میں ہوگی۔ اسرائیلی میڈیا کے مطابق حماس 4 مغویوں کی لاشیں حوالے کرے گی، کوئی تقریب نہیں ہوگی۔ امریکہ اور یوکرین میں نایاب معدنیات کے حوالے سے معاملات طے پا گئے۔ یوکرینی صدر زیلنسکی رواں ہفتے امریکہ کا دورہ کریں گے، ٹرمپ سے ملاقات کے دوران معاہدے پر دستخط کریں گے۔ امریکی صدر نے تصدیق کر دی۔ سوات کی وادی کالا میں برفباری، وادی کا حسن مزید نکھر گیا۔ سیاح سفید موتیوں کی برسات سے لطف اندوز۔ آزاد کشمیر میں بھی روئی کے گالوں کی برسات، سلسلہ 3 سے 4 روز تک جاری رہنے کی پیش گوئی۔ ایبٹ آباد میں رم جھم۔ اور چیمپئنز ٹرافی کے گروپ بی کا اہم میچ، انگلینڈ اور افغانستان کا ڈو اور ڈائی مقابلہ آج لاہور میں ہوگا۔ سیمی فائنل کی امید برقرار رکھنے کے لیے دونوں کو لازمی فتح درکار۔ آسٹریلیا جنوبی افریقہ کا میچ بارش کی نظر دونوں ٹیموں کو 1-1 پوائنٹ مل گیا۔ وزیر اعظم کا دورہ ازبکستان، کانگریس سینٹر تاشقند میں پرتپاک استقبال، گارڈ آف آنر پیش کیا۔ دونوں رہنماؤں نے اپنی کابینہ اراکین کا تعارف کرایا۔ شہباز شریف کی آج ازبیک صدر سے ملاقات ہوگی۔ وفود کی سطح پر ملاقاتیں، مختلف شعبوں میں تعاون کی مفاہمتی یادداشتوں اور معاہدوں پر دستخط ہوں گے۔ شہباز شریف کہتے ہیں امن، خوشحالی اور علاقائی روابط کے لیے دونوں ملکوں کا مشترکہ وژن ہے۔ فوجی عدالتوں میں سویلین ٹرائل کے خلاف انٹرا کورٹ اپیلوں کی سماعت، سول سوسائٹی کے وکیل فیصل صدیقی کے دلائل جاری، کہا فوجی عدالتوں کے خلاف 5 رکنی بینچ 3 فیصلے موجود ہیں، تمام ججز نے ایک دوسرے سے اتفاق کیا تھا۔ جسٹس امین الدین نے کہا فیصلہ دینے والا بینچ ہی نظر ثانی، جبکہ انٹرا کورٹ اپیل لارجر بینچ سنتا ہے۔ لارجر بینچ مقدمہ پہلی بار سنتا ہے، اس لیے پہلے کسی فیصلے کا پابند نہیں ہوتا۔ سماعت جاری۔ اپوزیشن جماعتوں کی 2 روزہ قومی کانفرنس آج ہوگی۔ آئین سے کھیلنے والی روایات قبول نہیں، زیادہ مجبور کیا تو اسمبلی کی کارروائی نہیں چلنے دیں گے۔ محمود اچکزئی، سلمان اکرم راجہ اور دیگر کی پریس کانفرنس۔ عمر ایوب کہتے ہیں ملک میں جمہوریت نہیں، پی ٹی آئی نے الیکشن جیتا ہے، وہ دن دور نہیں جب بانی وزیر اعظم ہوں گے۔ اتحادی حکومت کے ساتھ چلنا مجبوری، جانتا ہوں تحریری معاہدے کے نکات پر عمل درآمد نہیں ہو رہا، آئندہ بجٹ تک مسائل حل ہونے کا انتظار کریں۔ صدر مملکت کی لاہور میں پیپلز پارٹی پارلیمانی وفد سے ملاقات میں گفتگو، پی پی رہنماؤں نے شکایتوں کے انبار لگا دیے۔ مغربی کنارے میں اسرائیلی جارحیت فوری روکی جائے، جبر کے ذریعے استحکام حاصل نہیں کیا جا سکتا، عالمی برادری فلسطین کے ساتھ کھڑی ہو۔ اقوام متحدہ میں مستقل مندوب عاصم افتخار کی سلامتی کونسل میں گفتگو، غزہ میں مکمل جنگ بندی پر زور۔ حماس اور اسرائیل میں قیدیوں کے تبادلے کا نیا معاہدہ طے، اسرائیل آج 600 سے زائد فلسطینی قیدیوں کو رہا کرے گا۔ قیدیوں کی رہائی مصر میں ہوگی۔ اسرائیلی میڈیا کے مطابق حماس 4 مغویوں کی لاشیں حوالے کرے گی، کوئی تقریب نہیں ہوگی۔ امریکہ اور یوکرین میں نایاب معدنیات کے حوالے سے معاملات طے پا گئے۔ یوکرینی صدر زیلنسکی رواں ہفتے امریکہ کا دورہ کریں گے، ٹرمپ سے ملاقات کے دوران معاہدے پر دستخط کریں گے۔ امریکی صدر نے تصدیق کر دی۔ سوات کی وادی کالا میں برفباری، وادی کا حسن مزید نکھر گیا۔ سیاح سفید موتیوں کی برسات سے لطف اندوز۔ آزاد کشمیر میں بھی روئی کے گالوں کی برسات، سلسلہ 3 سے 4 روز تک جاری رہنے کی پیش گوئی۔ ایبٹ آباد میں رم جھم۔ اور چیمپئنز ٹرافی کے گروپ بی کا اہم میچ، انگلینڈ اور افغانستان کا ڈو اور ڈائی مقابلہ آج لاہور میں ہوگا۔ سیمی فائنل کی امید برقرار رکھنے کے لیے دونوں کو لازمی فتح درکار۔ آسٹریلیا جنوبی افریقہ کا میچ بارش کی نظر دونوں ٹیموں کو 1-1 پوائنٹ مل گیا۔